डे मत मनाइए। कोई अगर उनसे कहता है कि बर्थडे मत मनाइए, तो वो कहते हैं कि हम कहाँ किसी को बुला रहे हैं, खुद ही घर में केक लाया और हम ही लोगों ने खा लिया, किसी को दिया नहीं, हम खुद ही घर में बैठ के खा रहे हैं बर्थडे का केक। तो हम मना कहाँ रहे, खुद ही तो खा रहे हैं, किसी को बुलाया थोड़ी ना है बर्थडे मनाने के लिए। समझ रहे हैं, कोई पार्टी थोड़ी ना की है, बस केक लाया है और घर ही में काट रहे हैं। या फिर एक दिन पहले केक लेकर आ गए कि भाई कल के दिन नहीं लाएंगे, कल बर्थडे के नाम पर फिर गुनाह मिलेगी। या तो दूसरे दिन केक आ रहा है, जिस दिन बर्थडे उस दिन नहीं आया, और दूसरे दिन यही सोच कर आया है कि कल बर्थडे थी तो आज केक काटा जाए। समझ रहे हैं, कल नहीं काटेंगे। क्यों कल नहीं काटेंगे, तो कहा कि कल गुनाह मिलेगी ना। क्रिश्चियन लोग यूं करते हैं। आपको पता है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में आता है ग़ालिबन कि उनकी कौम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सनीचर के दिन मछली पकड़ने के लिए, बनी इसराइल को अल्लाह ने सनीचर के दिन मछली पकड़ने के लिए मना किया था। हफ्ते के दिन, हफ्ते का दिन जो सनीचर का दिन है, उस दिन उन्हें शिकार करना मना था कि भाई ये दिन तुम इबादत करोगे, शिकार वगैरह नहीं करोगे। तो उन लोगों ने उसी दिन, अब क्या हुआ कि वो लोग देख रहे थे कि उस दिन तो मछलियां पानी के ऊपर ऊपर आ रही है और इतनी मछलियां आ रही है, अब क्या करें, हमें तो शिकार करना मना किया है। तो उन्होंने कुछ पानी में कुछ इस तरह से गड़ा वगैरह खोदा और कुछ जाल वगैरह टाइप उसके अंदर रखा कि शनिचर के दिन मछलियां आती हैं तो हम ये कर देते हैं ताकि शनिचर के दिन जो मछलियां आए तो इसी में फंस के रह जाए और हम इतवार के दिन जाके निकाल लें। समझ रहे, शनिचर को नहीं निकालेंगे, इतवार को जाके निकालेंगे। लेकिन किया तो शनिचर के दिन था ना। तो जानते हैं उनके साथ क्या मामला हुआ, अल्लाह ने उनके चेहरे को बंदर और खिंजीर बना दिया अल्लाह की नफरमानी करने पर। अल्लाह अकबर। उन्होंने भी यही किया था। जैसे हम कहते हैं कि हम अभी थोड़ी कर रहे हैं, हम तो एक दिन पहले कर रहे हैं, हम तो एक दिन बाद कर रहे हैं, हम तो अपने घर में ही बैठ के काट रहे हैं। तो बर्थडे मनाना ही ये गैरों का तरीका है। इस्लाम में बर्थडे वगैरह की कोई वही नहीं है। अगर होती तो क्या अल्लाह के नबी का बर्थडे सहाबा नहीं मनाते? बताएं आप, हमने तारीख में कभी पढ़ा है कि अल्लाह के नबी का बर्थडे मनाया गया है? बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के दिन में भी कंफ्यूजन है कि कौन से दिन पैदा हुए थे। पक्का किसी को नहीं मालूम। हाँ, वफात का दिन मालूम है, क्योंकि पैदाइश का दिन क्यों नहीं मालूम। देखो, जब हमारे नबी पैदा हुए हैं ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखो पहले के जो लोग होते थे ना, जो गांव खेड़े के भी अक्सर लोग होते हैं या पहले के जो लोग होते हैं, तो वो इतना, उनको पूछो ना कब पैदा हुए तो इतना ध्यान नहीं देते हैं पैदाइश के दिन पर। समझ रहे हैं? अब लोगों के अंदर ये शऊर हो गया है कि लोग पैदाइश के दिन पर ध्यान देते हैं। तो पहले लोग इतना ध्यान नहीं देते थे कब पैदा हुए, कौन से दिन पैदा हुए। और जब हमारे नबी पैदा हुए थे तो उस वक्त नबी बनाकर तो नहीं उनको भेजा गया ना, 40 साल की उम्र में नबी बनाकर भेजा गया। तो इतना किसी को इल्म ध्यान नहीं है पक्का वाला कि वो दिन कौन सा था। समझ रहे? लेकिन जब हमारे नबी दुनिया से रुख पर्दा फरमा गए तो उस वक्त जो है वो बहुत बड़ा गम का दिन था सहाबा के लिए। तो वो दिन तो सहाबा को याद ही रह गया ना, उस तो नबी थे तो दिन याद रह गया सहाबा के कि वो कौन सा दिन था। बहरहाल ये कि सहाबा ने न कभी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्थडे का दिन मनाया, न कभी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरसी बनाई। समझ है? तो ये जो बर्थडे मनाना है ये इस्लाम में जायज़ नहीं है। ये गैरों का तरीका है कि बर्थडे में केक वगैरह काटा जाए, बर्थडे मनाया जाए। तो हम अपने माहौल को नबवी माहौल बनाए, नबवी माहौल। समझ रहे हैं? देखो, माहौल के अंदर जब नूरानियत होगी, माहौल के अंदर फिजाओं में जब खूबसूरती होगी यानी नूरानियत होगी, फिजाओं में एक क्या कहना चाहिए, बरकतें होंगी, वो कब होंगी?
جب گھر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ زندگی گزاری جائے کہ سارے لوگ بیٹھ کے دستر پر کھانا کھا رہے ہیں، ایک ہی پلیٹ میں ایک بڑی تھال میں کھانا کھا رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، وہ ماحول دیکھ کر ہی خوبصورت لگتا ہے. سارے لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، ظہر کا کھانا جو ہے وہ ظہر کی اذان سے پہلے کھا لیا، 12 ساڑھے 12 کے بیچ میں کھانا کھا لیا، اور ظہر مغرب کا کھانا جو ہے، عشاء کا کھانا جو ہے وہ مغرب کی نماز پڑھ کر آئے مرد لوگ، تو ہم نے دسترخوان بچھایا اور کھانا کھا لیا. یہ نبوی ماحول ہے، نبوی طرز ہے، سمجھ رہے ہیں. بچوں کو جلدی سلانا. آج ہم خود موبائل دیکھ رہے ہیں کہ اب تو بس ہو گیا سارا کام سے ہم فارغ ہو گئے تو ہم تھوڑی دیر لیٹ کر موبائل دیکھ لیں. تو پھر کیسے بچے بھی سوئیں گے، کیسے ہم سوئیں گے؟ ہم نے اپنے ماحول میں پھر بچے چڑچڑے پن، نافرمانی، بدتمیزی. آج بچوں کو دیکھیں نا کیوں ایسے ہیں. پہلے کوئی ایسے بچے تھے؟ آج سے 20 سال پہلے، آج سے 20 سال 25 سال 30 سال پہلے کے بچے کیسے تھے؟ مائیں آنکھ دکھا دیتی تھی تو بچے کیسے ڈرتے تھے، مارتی تھی کونے میں بچے بیٹھ جاتے تھے. آج بچوں کو مارا، اگر اماں آنکھ دکھا دے یا مارے تو بچہ اور چیخ چیخ کے روتا ہے. اماں کو کہنا پڑتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے چپ ہو جاؤ، اچھا یہ کھا لو، یہ لے لو، وہ لے لو. ماحول، نبوی ماحول سے جب زندگی کی گاڑی ہٹے گی، نبوی طرز سے جب زندگی کی گاڑی ہٹے گی تو پھر خطرے تو ہوں گے نا. جو گاڑی چلانے کی جو رول ریگولیشن ہے، اگر اس کے خلاف اگر کوئی شخص دنیا کی گاڑی چلاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ خطرے بڑھتے ہیں نا. اسی طرح سے یہ زندگی اللہ نے جو ہمیں دی ہے یہ سنتوں پر نہ گزاری گئی، اور اصل جو زندگی ہے وہ سنتوں پر گزارنا ہی جو ہے. یعنی انسان اگر زندگی کو سنتوں کے مطابق گزارتا ہے تبھی سکون سے ہے، ورنہ سکون زندگی میں نہیں ہوگا. سمجھ رہے؟ سکون زندگی میں نہیں ہوگا. تو نظر اگر ہمارے نبی کی زندگی سے ہٹ جاتی ہے اور اغیار کی زندگی کو ہم اپنا شیوا بنا لیتے ہیں، انہی کی زندگی کی طرح جینا ہمیں اچھا لگتا ہے، پسند آتا ہے، تو پھر مصیبتیں آتی ہے. سمجھ رہے؟ بعض لوگ نے سوال کیا ابھی کہ اینیورسری منانا کیسا ہے. تو دیکھو بات اصل جو ہے وہ برتھ ڈے کی ہے. اچھا بعض لوگ کہتے ہیں ہم برتھ ڈے تو نہیں منا رہے لیکن ہم نے کھانے کی دعوت دی ہے سب کو، اور کیک نہیں کاٹ رہے لیکن دعوت دی ہے، ایک چھوٹی سی پارٹی دی ہے. تو نہ دعوت کھانا جائز ہے برتھ ڈے کی، نہ دعوت دینا جائز. سمجھ رہے؟ یہ پوائنٹ بھی ہم یاد رکھیں. جہاں تک بات اینیورسری کی ہے تو اینیورسری وغیرہ کا بھی کوئی اسلام میں ہے ہی نہیں، تک بنتا ہے. ہاں بند کمرے میں میاں بیوی کو اور بیوی میاں کو کوئی گفٹ دے دے تو یہ ایک الگ چیز ہے. سمجھ رہے؟ لیکن اس کو منانا، سیلیبریٹ کرنا، سب کو بلا کر اور کیک کاٹنا، تو یہ ساری چیزیں اچھی بات نہیں لگتی ہے. اب بیوی شوہر کہے اپنی بیوی سے کہ چلو تمہیں باہر گھما لاؤں، تمہیں کچھ دلا لاؤں، یہ شوہر اور بیوی کا معاملہ ہے، ان کی محبت کا معاملہ ہے، وہ ایک الگ معاملہ ہو جاتا ہے. لیکن اس کے لیے سیلیبریشن کرنا، کیک کاٹنا، سب کو جمع کرنا، یہ ساری چیزیں اچھی بات نہیں ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. اور برتھ ڈے کے نام پہ تو کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جس دن ہماری برتھ ڈے ہو اس دن تو ہم اللہ سے استغفار کریں، صدقہ دیں، اور اللہ کے سامنے متوجہ ہوں کہ یا اللہ میری زندگی کا 1 سال کم اور ہو گیا، یا اللہ ایمان والی جو بچی زندگی ہے ایمان والی زندگی عطا فرمائی عافیت کے ساتھ. تو اپنے بچوں کو بھی ہم جو ہے نا نبوی طریقہ، نبوی ماحول پر جینے کی جو ہے کس طرح جیا جاتا ہے وہ سکھلائیں انشاءاللہ. سنقرئک فلا تنسى الا ما شاء اللہ، سیدھا ہاتھ دل پہ رکھ کے پڑھے سنقرئک فلا تنسى الا ما شاء اللہ، سنقرئک فلا تنسى الا ما شاء اللہ. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزا اللہ ان محمد ما هو اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم تقبل دعا.
وتقبل اعمالنا وتقبل قلوبنا وتقبل نیات، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔